अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज का जो वीलॉग है ये एक आपको ऐसा पानी बताने लगा हूं जिसमें इतने फ़ायदे हैं कि इसको आप आबे हयात भी कह सकते हैं, आबे शिफा भी कह सकते हैं, क्योंकि पानी वैसे ही ज़िंदगी है। और आबे हयात है कि अगर आप ये पी रहे हैं तो आपको 100 से ज़्यादा बीमारियां आपसे दूर हो जाएंगी और आप बिल्कुल सेहतमंद रहेंगे। यानी जितनी आपकी ज़िंदगी है आप बीमारियों के बगैर गुजारेंगे और सेहत बहुत बड़ी नेमत है। उन लोगों से पूछें जो किसी छोटी सी बीमारी का भी शिकार है और उनके पास अल्लाह ताला ने हर नेमत से उन्हें नवाज रखा है और वो उन नेमतों को एंजॉय नहीं कर सकते हैं अगर उन्हें कोई बीमारी है तो। या वो लोग जिनके पास वसाइल नहीं है लेकिन वो बीमारियों का शिकार हैं, वो किस कसम पुरसी में इस ज़िंदगी को गुजार रहे हैं, उनसे पूछिए। सेहत बहुत बड़ी नेमत है। तो बराए मेहरबानी ये जो पानी है आबे शिफा या आबे हयात, इसका आप नुस्खा सुन लें। ये किससे बनेगा? मेथी दाने से, कलवंजी से, पुदीने से, लेमन से, अदरक से। इससे ये वो चीज़ें हैं जो आपके घर पे हैं, इससे आपने एक पानी बनाना है, 40 दिन उसको इस्तेमाल करना है और फिर आपने उसके रिजल्ट्स देखने हैं। फिर बताना है आपने मुझे आके कि आपको फ़ायदा हुआ है कि नहीं हुआ। तो अब कागज़ पेंसिल पकड़ लें। जब तक आप कागज़ पेंसिल पकड़ते हैं मैं थोड़ा सा इसका तारुफ करवा दूं कि ये आपको फ़ायदा क्या क्या देगा। पहला फ़ायदा कि ये हाई ब्लड प्रेशर को ठीक करेगा। जो आपको मैंने पहले बताया था कि वो जो दूध था, ताकतवर तरीन हर्बल मिल्क, वो हाई ब्लड प्रेशर के लोग नहीं यूज़ कर सकते थे। तो अगर वो ये वाला काम कर लें, ये पानी पीना शुरू कर दें और अपना हाई ब्लड प्रेशर कंट्रोल कर लें, तो वो उसकी अफादियत से भी पूरी तरह मुस्तफ़ीद हो सकेंगे कि उनको हर किस्म की कमज़ोरी उनकी दूर हो जाएगी। उसके लिए ये पानी बहुत कमाल चीज़ है। हाई ब्लड प्रेशर ठीक करेगा, थकन को ख़त्म करेगा, हमारे जिस्म में जितने मिनरल्स और नमकियात और विटामिन की कमी है ये उसको दूर करेगा, फैटी लिवर को ठीक करेगा, हमारे जिस्म की सोजिशें ठीक करेगा, जिन लोगों के हाथों पैरों से सेक निकलता है उसको ठीक करेगा, जिन लोगों के रंग झुलस चुके हैं, जिनकी स्किन मुरझा चुकी है, उस पर रौनक नहीं है, चमक दमक नहीं है, उनके लिए भी कमाल चीज़ है। जो चाहते हैं कि उनकी स्किन लाल सुर्ख नज़र आए, खून ताज़ा बने, फ्रेश बने, खून साफ हो, उसके लिए भी ये बहुत कमाल चीज़ है। जिनको यूरिक एसिड के मसाइल हैं वो भी ठीक करेगा ये। जिनका जिस्म बहुत ज़्यादा फूला हुआ है, वो थोड़ा सा भी खाते हैं उनको पानी भी लग जाता है, उसके लिए ये बहुत कमाल चीज़ है। ये हमारे मेटाबॉलिज्म को ठीक करता है, हाजमे के निज़ाम को ठीक करता है, हमारे मैदे के सिस्टम को ठीक करता है और इसके साथ साथ हमारी आंखों के लिए ठीक है, बालों के लिए ठीक है, हमारे दर्दों के लिए ठीक है, बहुत से कामों के लिए ये ठीक है। तो ये आपको मैंने बताया कि ये 100 किस्म की जो बीमारियां हैं उनसे ये पानी आपको दूर कर देगा, आपको उन बीमारियों से बचा लेगा, आपके अंदर इतनी इम्यूनिटी, कुव्वत मुदाफ़ियत पैदा कर देगा। इसका नुस्खा भी बहुत आसान है, बनाना भी बहुत आसान है और इस्तेमाल भी बहुत आसान है। करना क्या आपने कि एक जग पानी लेना है, उसमें 1 चाय का चम्मच मेथी दाने का डालना है और 1 चाय का चम्मच कलवंजी का डालना है। यहाँ पे ये नुस्खा मैं आगे बढ़ाने से पहले मैं आपको इसकी वजाहत भी दे दूं कि मेथी दाना डालना है, मेथरे नहीं डालने। मैं आपको यहाँ पे तस्वीरें भी शेयर कर रहा हूँ मेथी दाने की, उसके ऊपर आपको लिखा हुआ भी नज़र आ रहा है कि ये मेथी दाना है, ये मेथरे हैं और एक विंडो में दोनों आपको साइड बाई साइड भी नज़र आ रहे हैं कि मेथी दाना कौन सा है और मेथरे कौन से हैं। तो गलती से मेथरे नहीं लेके आने, मेथी दाना लेके आना है। तो आपने 1 चम्मच मेथी दाने का लेना है, 1 चम्मच आपने कलवंजी का लेना है और 1 खीरा लेना है, उसके स्लाइस काटने हैं। नॉर्मल साइज़ का खीरा, बहुत बड़ा नहीं, को 3-4 इंच का, 5 इंच का खीरा ले लें और पुदीने की 1 गट्ठी ले लें, उसके पत्ते उतार लें। फिर धनिया
تھوڑا سا لیں، بہت زیادہ نہیں، دھنیا لے لیں، کیونکہ یہ جو نسخہ ہے اس کی تاثیر چونکہ گرم ہوتی ہے تو دھنیا جو ہے یہ اس کی گرمائش کو کم کرے گا، اس کی جو گرم تاثیر ہے اس کو نیوٹرلائز کرے گا۔ پھر آپ نے 1.5 سے 2 انچ کا ایک آپ نے ادرک کا پیس لینا ہے، اس کے بھی آپ نے باریک سلائس کاٹ لینے ہیں۔ پھر ایک لیمن لینا ہے، اس کے بھی باریک سلائس کاٹنے ہیں، آدھا نہیں کرنا، سلائس کاٹنے، جیسے آپ نے دیکھا ہوگا کہ اکثر دیگوں میں باریک سلائس کٹے ہوئے ڈلے ہوتے ہیں تو اس طرح آپ نے وہ سلائس ڈالنے ہیں۔ تو اب آپ نے یہ سارا کچھ اس ایک جگ پانی میں ڈال دینا ہے۔ نسخہ یہ آپ کو ساتھ لکھا ہوا بھی نظر آ رہا ہے، میں ریپیٹ کروں گا تو پھر ویلاگ لمبا ہو جائے گا۔ یہ سائیڈ والی سکرین پہ آپ کو لکھا ہوا نظر آ رہا ہے، اگر آپ کو مس کر گئے ہیں تو دوبارہ پڑھ لیں۔ تو اب اس کو آپ نے اس جگ پانی میں ڈال دینا ہے رات کو، اور اگر آپ کے پاس کوئی مٹی کا کورا جگ مل جائے، ایک تو روغنی جگ ہوتا ہے، شیشے والا جگ ہوتا ہے، وہ نہیں، مٹی کا جگ، اور مٹی کا بھی روغنی نہیں، کورا، جیسے کورا گھڑا ہوتا ہے جس کے اندر مسام ہوتے ہیں، اگر ہم اس کے اوپر پالش کر دیں گے، روغن کر دیں گے تو اس کے مسام بند ہو جائیں گے، تو آپ نے وہ نہیں کرنا۔ کورے والا جگ لیں، اس کو بھر لیں، اس کے اندر آپ یہ چیزیں ڈال دیں، رات ساری پڑا رہے۔ صبح اگلے دن آپ نے سارا دن اس پانی کو، جب آپ کو پیاس لگے آپ یہ والا پانی پی لیں، جب اس میں آدھا جگ رہ جائے تو پانی اور بڑھا دیں، اگر آپ نے زیادہ پینا ہے تو آپ نے یہ پانی پینا ہے۔ آپ دیکھیں گے کہ آپ کو یہ تھوڑے دنوں کے استعمال سے ہی آپ کو اپنے اندر ایک نئی انرجی محسوس ہوگی، آپ کی سکن فریش ہونا شروع ہوگی، یعنی مختلف جگہوں سے، آپ کے افعال سے آپ کو سٹریس دور ہوئے گی، آپ کے اندر ایک خوشی آئے گی، آپ کو ایک اعتماد ملے گا، آپ کے اندر ایک بہتری آنا شروع ہو جائے گی۔ تو یہ آپ پینا شروع کرتے ہیں۔ ہمارے بزرگ بھی پئیں، خواتین بھی پئیں، بچے بھی پئیں، بڑے بھی پئیں، یہ سارے پی سکتے ہیں، اور اس کو آپ نے 40 دن استعمال کرنا ہے۔ 40 دن کے بعد پھر 2 ہفتے کا گیپ دے دینا ہے، اس کے بعد ایک سیشن اور کر لینا ہے، اس کے بعد پھر 40 دن استعمال کریں، پھر 2 ہفتے کا گیپ دیں، پھر ایک اور کر لیں۔ آپ پہلے والا جب سیشن کریں گے تو آپ کو اتنا مزہ آئے گا، اتنا اس کا فائدہ ہوگا کہ آپ دوسرے والا سیشن کرنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ پھر آپ کو میں وہی کہہ رہا ہوں، یہ جو آپ بڑے مہنگے مہنگے ملٹی وٹامنز لیتے ہیں ان کی نسبت یہ 1000 درجے بہتر ہے۔ ہر چیز نیچرل ہے، کوئی اس میں کیمیکل نہیں ہے، کوئی نقصان دہ شے ہے ہی نہیں، اور اس سے بڑھ کر کہ کلونجی اور میتھی دانے کے بارے میں تو احادیث مبارکہ بھی موجود ہے، تو پھر یہ فائدہ مند کیوں نہ ہو، آپ کو بے پناہ فائدہ دے گا۔ یہ جو آپ بڑے بڑے مہنگے ملٹی وٹامنز لیتے ہیں، یہ کیا کرتے ہیں، یہ ہمارے جسم کو جتنی ضرورت ہوتی ہے، ہمارا جسم اس خوراک میں سے جو ہم کھاتے ہیں وہ اس میں سے اتنے وٹامنز اور منرلز اپنے اندر لے لیتا ہے، رکھ لیتا ہے، اور باقی فلش آؤٹ کر دیتا ہے۔ لیکن یہ جو ہم بازاری لیتے ہیں یہ سینتھیٹک ہوتے ہیں۔ یہ جو سینتھیٹک ملٹی وٹامنز ہیں یہ ہمیں ضرورت ہو نہ ہو، یہ ہماری جسم کے اندر ایکیومولیٹ ہوتے رہتے ہیں، ڈپازٹ ہوتے رہتے ہیں، جمع ہوتے رہتے ہیں، اور بعد میں یہ سیلز کی ایب نارمل گروتھ کا باعث بھی بن سکتے ہیں، جس کی وجہ سے کینسر ہو جاتا ہے۔ لیکن یہ جو نیچرل ہے، جو خوراک کے ذریعے ہم لیتے ہیں، قدرتی ہیں، جو یہ جتنی ضرورت ہوگی باڈی اتنا رکھے گی، باقی فلش کر دے گی، یہ نقصان نہیں دیں گے، یہ فائدہ ہی دیں گے آپ کو۔ اور پھر یہ سستی ترین آئٹمز ہیں، اور یہ ہماری باڈی کے لیے ہی بنے ہیں، اللہ پاک نے ان کو تخلیق کیا، تو یہ ان سینتھیٹک سے 1000 درجے بہتر ہے۔ اس کے ساتھ ہی آج کے اس ویلاگ سے اپنے میزبان محسن بھٹی کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔